Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to मुफ्ती तारिक मसूद, फेमस स्कॉलर। मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारे अहबाब की कॉल्स आई हैं मेरे पास, व्हाट्सएप पे मैसेजेस आ रहे हैं। और पंजाब से हमारे एक दोस्त हैं इलियास, उनकी कॉल आई कि पंजाब में तबलीगी जमात को एक मस्जिद में बंद किया हुआ है, ना उनसे किसी को मिलने दिया जा रहा है, ना वो किसी से मिल रहे हैं, खाने पीने का उन बेचारों को कोई इंतज़ाम नहीं है। और इस तरह की कॉल्स भी आ रही हैं और मीडिया पे हम देख भी रहे हैं। लेकिन जो जमात मज़लूम थी, जिसके साथ ज़्यादती हो रही है हर सतह पे, अफसोस के साथ कहना ये पड़ रहा है कि उसी जमात को कोरोना वायरस की फैलाव का ज़िम्मेदार ठहराया जा रहा है। मीडिया पे मुख्तलिफ़ किस्म के एंकर्स जो इस्लाम दुश्मनी को किसी भी तरह से निकालना चाहते हैं, अपने सीनों में जो छुपे हुए बोझ को ज़ाहिर करना चाहते हैं, तो वो जो है ना तबलीगी जमात के बाज़ हज़रात के जो है वो रिज़ल्ट पॉजिटिव आया है, उनमें वायरस पॉजिटिव आया है। तो जो रिज़ल्ट पॉजिटिव आने की वजह से उनको ज़िम्मेदार ठहराया जा रहा है कि ये लोग हैं असल ज़िम्मेदार। यानी जो मज़लूम थे, एक तो उन पे जुल्म हो रहा है और फिर वायरस की इशाअत का ज़िम्मेदार उनको ठहराया जा रहा है। और ये ज़िम्मेदार ठहराने वाले दो किस्म के तबके, एक तो वो जो वैसे ही इस्लाम के दुश्मन हैं, तो उनको अपनी ठरक किसी तरीके से निकालनी थी, तो वो तबलीगी जमात को ज़िम्मेदार ठहरा कर अपनी ठरक को निकाल रहे हैं। और कुछ फ़िरका परस्त लोग हैं जो अपने मसलक को प्रोमोट करने के लिए उनको एक मौका मिला है दबे दबे लफ्ज़ों में, वो भी कुछ तो बिल्कुल वाज़े तौर पर मीडिया पे आके और कुछ दबे दबे लफ्ज़ों में इस तरह की चीज़ें फैला रहे हैं जिससे तबलीगी जमात बदनाम हो। तो कल से मुसलसल लोगों की कॉल्स आ रही हैं, दोस्त अहबाब की भी, कि भाई आप तबलीग के बारे में कुछ बताएं। मैं कोशिश ये करता हूँ जब तक मुझे पूरी अच्छी तरह किसी चीज़ की तहकीक ना हो, मैं उसके बारे में तबसरा नहीं करता। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अपने बड़ों से रब्ता है जो एक एक चीज़ पे नज़र रखते हैं, और उनका तबलीगी जमात के अकाबिर से भी रब्ता है, और उनके जो रिसर्च और तहकीक के ज़राए और वसाइल हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैं। तो उनसे राब्ते के बाद मैं अब इस काबिल हुआ हूँ कि मैं इस बारे में अपनी राय का इजहार कर सकूँ। तो ये बात खूब अच्छी तरह जहन नशीं कीजिए कि तबलीगी जमात को जो वायरस के फैलाव का ज़िम्मेदार ठहराया जा रहा है, ये बिल्कुल गलत है। रायवंड का जो इज्तिमा है 10 मार्च को हुआ है, उस वक्त हुकूमत की तरफ से लॉकडाउन का ऐलान नहीं हुआ था। उस वक्त आपके स्टेडियम में मैचेस चल रहे थे और क्राउड पर कोई पाबंदी नहीं थी। एक क्राउड था, चाहे वो क्राउड वायरस के फैलाव का ज़रिया बने या ना बने, ये एक अलग बहस है। लेकिन जब गवर्नमेंट की तरफ से कोई लॉकडाउन नहीं हुआ और हुकूमत ने कोई ऐसे सिग्नल नहीं दिए थे कि क्राउड पे पाबंदी लगाई जाए, कोई ऐसे ऑर्डर जारी नहीं हुए थे हुकूमत की तरफ से, तो कहीं भी क्राउड होगा तो वायरस फैलेगा। चाहे वो स्टेडियम में क्राउड हो, चाहे वो किसी सिनेमा घर में हो, चाहे वो मस्जिद में हो, चाहे कहीं भी हो। लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि मीडिया पे एक मखसूस तबका जो इस्लाम दुश्मन है, जिसको मौका चाहिए कि किसी भी मजहबी तंजीम को बदनाम करने का, उन्होंने पूरी बल्ली तबलीगी जमात पे डाल दी है। और सबको पता है वो कौन लोग हैं। मैं ऐसी बातें नहीं करना चाह रहा कि जिससे मुल्क में मज़ीद फ़िरक़ावारियत फैले और एक दूसरे पे इल्ज़ामात हम लगाना शुरू कर दें। लेकिन ये बात खूब अच्छी तरह जहन नशी कीजिए, हमारे भी जो वसाइल और ज़राए हैं, जो हमारी तहकीकात हमने जो की हैं, जो हमारे बस में था, उस तहकीक के बाद हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि तबलीगी जमात के अकाबिर गवर्नमेंट के ऑर्डर्स का और हुकूमती क़वानीन का भरपूर तरीके से साथ दे रहे हैं। इतना साथ दे रहे हैं कि उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। 100 साल, तकरीबन 95 से लेकर 100 साल हो गए हैं तबलीगी जमात का काम, आज तक एक दिन के लिए नहीं रुका। लेकिन गवर्नमेंट का ऑर्डर आने के बाद पूरा क्राउड को जो है ना वो मुंतशिर कर दिया गया और जमातों की चलत फिरत को रोक लिया गया। ये बहुत बड़ी कुर्बानी तबलीगी जमात ने की है। और ये लोग जो इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि तबलीग की वजह से जो है ये वायरस फैला, तो आप मुझे बताएं कि अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि इस वक्त वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर कंट्री वो इटली है, उसके बाद अमेरिका है। लेकिन अमेरिका और इटली ने ये इल्ज़ाम तबलीग पे नहीं लगाया, हालांकि तबलीगी जमातें तो पूरी दुनिया में जाती हैं, उन्होंने ये इल्ज़ाम नहीं लगाया। और हमारे अपने एक जो इस्लामिक स्टेट, जो एक इस्लाम के नाम पे बना हुआ मुल्क है, वो एक ऐसी तंजीम को मुत्तहम कर रहा है, ऐसी तंजीम पे इल्ज़ाम लगा रहा है जिसका मकसद इस्लाम की तबलीग के अलावा कुछ भी नहीं है। दुनिया की एक वाहिद जमात है जो फ़िरक़ावारियत के लेबल से पाक है,
جس کے طرز عمل میں آپ کو طنز نہیں ملے گا, جس میں فرقواریت نہیں ملے گی, جس میں کوئی تشدد نہیں ملے گا, تبھی پوری دنیا میں بآسانی تبلیغ والوں کو ویزا مل جاتا ہے اور بآسانی وہ جا سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک ہمارے پاس دنیا کو دکھانے کے لیے واحد ایک جماعت ہے جو اسلام کا ایک ہم بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ ہے اسلام, یہ ہے اسلام کا اصل تعارف. تو ایک ایسی جماعت جس نے آج تک گورنمنٹ کے کسی لاء کے خلاف مخالفت نہیں کی ہے, کسی کے مزاحم نہیں بنے ہیں, تو بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس جماعت کو مسلسل طعن و تشنیع کا ہدف بنایا جا رہا ہے. تو ہمارے ملک میں وائرس کیوں پھیلا, اس میں سب سے بڑی ذمہ دار تو گورنمنٹ ہے, جس کو بارڈر کو سیل کرنا چاہیے تھا, یا اگر بارڈر گورنمنٹ سیل نہیں کر سکی تھی یا نہیں کرنا چاہتی تھی, اس کی کچھ حکمتیں تھیں, تو جو لوگ بارڈر کے سے آئے ہیں ان کو کرنٹینہ میں لے جانا چاہیے تھا اور ان کی حفاظت کا انتظام کرنا چاہیے تھا. تو یہ تمام چیزیں گورنمنٹ کی ذمہ داری ہیں. اگر گورنمنٹ نے اس معاملے میں فیل ہوئی ہے تو یہ حکومت کی نااہلی ہے, حکومت کو اس پہ قوم سے معافی مانگنی چاہیے اور اپنی یہ اللہ کا بڑا فضل ہے, الحمدللہ ایک اچھی چیز ہے کہ پنجاب کے گورنر نے, جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں, انہوں نے الحمدللہ تبلیغ جماعت کی تائید میں بیان کیا اور انہوں نے کہا کہ جماعت کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی ہوئی ہے, تو جو ظلم زیادتی جنہوں نے کی ہے ہم ان کے خلاف ایکشن لیں گے. یہ ایک اچھا الحمدللہ ایک اقدام ہے. تو اس لیے آپ اپنی زبانوں کو لگام دیجئے. اور اس وقت ملک میں اس قسم کی افراتفری کے, جیسے بچے جب ہوتا ہے نا, آپ بچوں کو دیکھیں, کوئی چھوٹا سا مسئلہ کھڑا ہو جائے تو جب ماں بچوں سے آگے پوچھتی ہے کہ یہ کیوں رو رہا ہے, تو بچے ایک دم دوسروں پہ الزام لگانا شروع کر دیتے ہیں, امی اس نے کیا, وہ کہتا ہے نہیں اس نے کیا, وہ کہتا نہیں اس نے کیا. تو یہ بچکانہ حرکت ہے. تو ملک میں جو کچھ اس وقت چل رہا ہے, اس وقت اس طرح کے الزامات لگا دینا کہ فلاں نے یہ کام کیا, فلاں ذمہ دار ہے, وہ بھائی چھوڑو اس کو. وہ لاء کو فالو کر رہے ہیں بھرپور طریقے سے, تو آپ معاشرے میں پازیٹیوٹی کو فروغ دینے کی کوشش کریں. آپ کوئی اچھا مشورہ دیں, اس موقع پر قوم کو متحد کرنے کی کوشش کریں. ایسا نہ ہو کہ اس وائرس کے خلاف لڑائی میں ہم سب متحد ہونے کے بجائے یہ وائرس خوش ہو اور ہم آپس میں لڑنا شروع کر دیں, اور وائرس کہے کہ دیکھو بھائی, یہ وبا کہے کہ دیکھو یہ آپس میں لڑ رہے ہیں. تو یہ ان چیزوں کا وقت نہیں ہے. جماعت سے اللہ نے بہت کام لیا ہے. آج میں اگر اللہ مجھ سے کوئی ٹوٹا پھوٹا کام لے رہا ہے تو یہ اس میں بنیادی کردار تبلیغ جماعت کا ہے. آپ جتنے بھی دیندار لوگ دیکھیں گے, میں نہیں کہتا کہ 100%, لیکن آج اگر آپ کو لوگوں کی داڑیاں نظر آ رہی ہیں, آج لوگ آپ کو نماز پڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, تو کہیں نہ کہیں لنک اس کا تبلیغ سے جا کے نکلے گا. اکثریت کی بات میں کر رہا ہوں. تو ہمارے پاس پوری دنیا کو دکھانے کے لیے ایک ہی ہے جس پر ہم فخر کر سکتے ہیں. تو ہمیں اس جماعت کو اس طرح طعن و تشنیع کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے, بلکہ جو اس طرح کے جماعتیں جو بالکل محصور ہو کے رہ گئی ہیں. دیکھیں جب حکومت نے لاک ڈاؤن کیا ہے تو گورنمنٹ کو تھوڑا سا ٹائم دینا چاہیے تھا تبلیغ والوں کو, تاکہ وہ اپنے کاموں کو سمیٹ سکیں. ایک دم سے جب لاک ڈاؤن کیا گیا ہے تو جو جماعتیں جہاں تھیں وہ بیچاری وہیں کی وہیں پھنس کے رہ گئی ہیں. تو ان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے, ان کو گھروں تک پہنچانا چاہیے, ان کے ٹیسٹ وغیرہ جو بھی کر کے جس کا ٹیسٹ کلیئر آتا ہے اس کو فوراً اپنے گھر پہنچانا چاہیے. یہ جو ہمارے پاس کالز آ رہی ہیں کہ فلاں جگہ جماعت بند ہو گئی, کھانے پینے کا انتظام نہیں ہو رہا, یہ بڑی زیادتی ہے. مسافر کے ساتھ تو اللہ نے ویسے ہی حسن سلوک کا حکم دیا, اور پھر وہ مسافر جو اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ہوں ان کے ساتھ حسن سلوک یہ اور بھی بڑھ کر ہماری ذمہ داری ہے. اللہ تعالی ہمیں اس موقع پر اس پروپیگنڈے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے جو بعض اسلام دشمن قوتیں ایک جماعت کے خلاف پروپیگنڈا کر رہی ہیں, اور اللہ تعالیٰ اس وبا سے ہماری جلد سے جلد نجات عطا فرمائے. اور جو کرنے کے کام ہیں اللہ ہمیں وہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کرنے کے کام دو ہی ہیں, ایک جو ڈاکٹر ہمیں احتیاط کا حکم دے رہے ہیں وہ, دوسرا رجوع الی اللہ, اپنے گھروں میں اللہ سے رجوع کریں, توبہ استغفار کریں. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood Speeches channel.